अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, आपने पूछा है जी कि ये जो हमारा ट्रिप था इस पे जो है वो ख़र्चा कितना है। तो तरतीब दिया है जी, सारा कुछ अभी आपको बताते हैं। 14 अगस्त से लेके 30 अगस्त तक जो है ये ट्रिप था। 14 अगस्त से नोशकी से मेरे दोस्त चले हैं और 30 अगस्त को वापस वो नोशकी पहुँचे हैं। तो मैंने उनको ज्वाइन किया, आप कह लें 15 को मेरे पास पहुँच गए और 16 को हम लोग यहाँ से सैर के लिए निकले बाहर, बल्कि अयूबिया की तरफ गए, फिर उसके बाद हम फर्दर आगे गए। तो पेट्रोल का खर्चा हुआ जी 30,000 रुपये का, और जो टोटल अखराजात हैं वो 1,50,000 रुपये हमारा खर्च हुआ है। और ये सब पे जो है वो इक्वली यानी मसावी तौर पे तकसीम कर दिया गया। और फिर उसके बाद ये जी कि गाड़ी हमारे पास आपने देखा है फील्डर है, और सफ़र हमारा कैसा रहा वो तो आपने देख ही लिया कि सफ़र हमारा कैसा था और कहाँ कहाँ हम गए। तो एक जो चीज़ बतानी बहुत ज़रूरी है जी कि सिक्योरिटी के अगर मामलात अगर देखे जाएँ गिलगित बल्तिस्तान में, तो आप चाहे ट्रिप की शक्ल में जाएँ चाहे आप अकेले जाएँ, और इवन के अगर कोई फ़ीमेल भी अकेली जाती है तो कोई किसी किस्म का इशू नहीं है गिलगित बल्तिस्तान में। आप बेफ़िक्र होके जाएं, आपको वहाँ के लोग भी आपको खुशामदीद कहेंगे, प्लस होटल वाले भी आपसे बहुत ज़्यादा ताउन करेंगे। वहाँ पे जो क्राइम रेट है वो 0% है गिलगित बल्तिस्तान में, और पाकिस्तान का सबसे पुरअमन तरीन सूबा जो है वो गिलगित बल्तिस्तान है। इसी तरह चित्राल भी चले जाएँ, वहाँ भी आपको कोई इशू नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा भी चले जाएँ, वहाँ पे भी कोई, जहाँ जहाँ हम लोगों ने सफ़र किया उन तमाम एरियाज़ से आप लोग बिल्कुल बेखौफ व ख़तर आप ट्रैवल करें। मुख्तलिफ़ जो गांव हैं, देहात हैं, वहाँ आप जाएं, आपको किसी किस्म का कोई मसला नहीं होगा। नाज़रीन कराम, आप देख रहे होंगे मेरे साथ आबिद साहब बैठे हुए हैं जी। हम दोनों भाइयों ने मीटिंग की है और हमने ये डिसाइड किया है कि हम साल में एटलीस्ट 2 ट्रिप जो है वो ज़रूर किया करेंगे, जो कह लें कि लंबे लंबे ट्रिप जैसे अभी हमने किया। तो उसके लिए अगर आप अपनी फैमिली के हमरा जाना चाह रहे हैं, या आप समझते हैं कि आप हमारे साथ जाएं, तो आप आबिद साहब से रब्ता करें। इनका व्हाट्सएप नंबर जो है वो भी अभी मैं आपको दे देता हूँ। उसमें ये होगा जी कि इंशाल्लाह हम आपको मुख्तलिफ़ एरियाज़ की सैर भी कराएंगे, और इसी तरह अगर आप चाहें तो आपको अपने व्लॉग का हिस्सा भी बनाएंगे। क्यों जी? उसके बाद जी अभी बात करते हैं जी कि जिन जिन लोगों ने हमारे साथ ताउन किया, बहुत लंबी लिस्ट है जी। इसमें जब हमने स्टार्ट लिया तो उसमें होटल अल अज़ीम जो अयूबिया में है, वहाँ जब हम गए तो हमारे रिहाइश का बंदोबस्त उन्होंने किया, और फिर उसके बाद खाना उन्होंने जो खिलाया हमें, हम किसी किस्म के कोई चार्जेस नहीं लिए, उन्होंने कम्प्लीमेंट्री किया, सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से कि यार आपके पास जो बलूचिस्तान के मेहमान हैं ये हमारे भी मेहमान हैं। उसके बाद ये हम जब जाने लगे शुमाली इलाके जात में, तो उससे पहले हमने अपनी गाड़ी जो है वो वर्कशॉप में भेजी। तो मेरे एक दोस्त हैं बहुत प्यारे, सबूर मिर्ज़ा साहब और यस्तूर मिर्ज़ा साहब। सबूर साहब यूके में होते हैं, तो उनको मैंने ऑलरेडी बताया हुआ था। उन्होंने अपने उनका अपना जो सेटअप है ऑटो क्लिनिक के नाम से वर्कशॉप है बड़ी जदीद तरीन, तो वहाँ उन्होंने कहा कि आप इनकी गाड़ी को वहाँ भेज दें, हम इसको चेक करेंगे, देखेंगे क्या सिचुएशन बनती है। तो वहाँ जब चेक किया तो काफ़ी सारे मसाइल थे गाड़ी में, और स्पेयर पार्ट्स का सिर्फ स्पेयर पार्ट्स का ख़र्चा 10,000 रुपये का हो रहा था, बाकी ट्यूनिंग और जो मजदूरी होती है वो अलग। तो फिर इस तरह हुआ कि सबूर साहब ने कहा जी कि ये सारा कुछ हमारी तरफ से होगा, यानी ये सारे का सारा ख़र्चा सबूर साहब ने अपनी जेब से किया। यूके से कॉल की अपनी वर्कशॉप कि भाई आप लोग इनको रेडी करके भेजें ताकि इनको रास्ते में किसी किस्म की दुश्वारी ना हो। फिर जी हम लोग रात को जब आए अयूबिया से, तो शेख आसिम साहब हैं, उन्होंने हमारे लिए खाने का बंदोबस्त किया टेंच बाटा में, हमने उनके घर में खाना खाया। फिर इसी तरह यूके में जो मेरे दोस्त हैं फैसल कियानी साहब, उनको जब मैंने बताया हुआ था कि ये आ रहे हैं, तो उन्होंने जी वो कैमरा भेजा, एक्शन कैमरा, कि यार आप इससे भी रिकॉर्डिंग करें।
اور پھر اس کے علاوہ وہ مسلسل رابطے میں رہے ہمارے. پھر جی جب ہم لوگ یہاں سے روانہ ہوئے اور بابو سر ٹاپ پہنچے تو وہاں سے جب بابو سر کے قصبے میں ہم لوگ پہنچے تو وہاں ہمارے دوست ہیں ظہیر الدین صاحب, تو ان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے تو بیریئر لگا دیا کہ آپ آگے نہیں جا سکتے, کھانا کھائیں گے پھر جائیں گے. تو اچھی خاصی دعوت جی, بن بلائے مہمان تھے, ہم نے ان کو حقوق بتایا بھی نہیں تھا. تو انہوں نے جی ہمارے لیے کھانے کا بندوبست کیا, دوپہر کا کھانا ہم نے کھایا اور کھانا کھانے کے بعد پھر ہم گلگت روانہ ہوئے. جب گلگت پہنچے تو وہاں ہمارے جو دوست ہیں, بلکہ میرے بھائی ہیں, میرے کزن ہیں احسان, انہوں نے رات کھانے کا بندوبست کیا. پھر اس کے بعد وہاں میرے ایک اور بھائی ہیں زبیر صاحب, انہوں نے جو ہے وہ میرے مہمانوں کے لیے رہائش کا بندوبست کیا. اور 2 راتیں جمال ہوٹل میں جو ہے وہ ان کی طرف سے جو ہے وہ قیام تھا. تو اس کا جو خرچہ تھا جی وہ 3000 روپے تھا, یہ بھی کہہ لیں کمپلیمنٹری ہو گیا. پھر وہاں سے ہم لوگ جی خنجراب کے لیے روانہ ہوئے. تو جب واپس آئے خنجراب سے تو ہنزا ہمارا قیام تھا, وہ بھی بندوبست احسان بھائی نے کیا. وہاں رات کا کھانا جو تھا وہ بھی ان کی طرف سے ہوا. اس کے بعد جی ہم لوگ چلے ہنزا سے اور راکا پوشی جو ہوٹل ہے وہاں پہ ہم لوگ پہنچے. وہاں دوپہر کا کھانا تھا, وہ بھی ہوٹل انتظامیہ نے کمپلیمنٹری کیا مہمانوں کی وجہ سے. پھر اس کے بعد جب ہم راکا پوشی کا جو بیس کیمپ 1 ہے وہاں پہ ہم پہنچے تو علی بھائی تھے ڈرائیور جو آپ نے دیکھا ہے, انہوں نے جو ہے وہ ہمیں کمپلیمنٹری ایک جو ہے وہ ٹرپ ارینج کیا ہمارے لیے, مکمل طور پہ فری. وہ نگر لے کے گئے ہمیں, اور وہاں سے پھر ہم واپس آئے ہوٹل جو ہے راکا پوشی کا. تو وہاں ہماری ملاقات ہوئی محمد علی اختر صاحب سے, جو کہ سابقہ وزیر خزانہ تھے گلگت بلتستان کے. تو انہوں نے ہماری کافی خاطر تواضع کی, چائے وائے پلائی, بڑی خدمت کی ہماری, بڑی زبردست ان کے ساتھ ہماری جو ہے وہ محفل سجی, بہت ہی پیاری پیاری باتیں ہوئی وہاں. پھر ہم وہاں سے چلے جی واپس گلگت کی طرف. تو گلگت ہمارا قیام تھا مدینہ ہوٹل میں, وہاں رات جو ہے وہ ہم نے قیام کیا. اور جو بہت بڑا سا کمرہ انہوں نے ہمیں دے دیا, اور اس میں جو ہے وہ ہم 6 جو بندے تھے وہ وہاں رکے. تو اس کا خرچہ تھا 6000 روپیہ. تو انہوں نے یہ بھی کمپلیمنٹری کیا کہ ارشد بھائی آپ کے مہمان ہمارے مہمان, تو یہ 6000 ہم آپ سے نہیں لیتے. تو پھر وہاں سے ہم روانہ ہو گئے جی. ہم لوگ پہنچے دیر, اور دیر ہمارے دوست ہیں جی محمد امین صاحب, تو انہوں نے ہمارے قیام کا بندوبست کیا. اور پھر اس کے بعد صبح ناشتہ بھی انہوں نے ہی ارینج کیا. تو ناظرین پھر ہم کلام کے لیے روانہ ہوئے, اور کلام میں جو ہے وہ غفور بھائی نے رات کا جو ہے وہ رہنے کا بندوبست کیا, اور صبح کا ناشتہ بھی انہوں نے ہی ہمیں کروایا. اور اس طرح ہمارا جو ٹرپ تھا وہ اختتام پذیر ہوا. ہم راولپنڈی واپس آ گئے. جتنے بھی یہ لوگ ہیں جی, یہ میرے دوست ہیں, بھائی ہیں, اتنا زیادہ انہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا. میری زندگی کا جو حاصل ہے وہ یہی ہے جی, بس پورے اس پاکستان میں ایسے محبت کرنے والے, میرے چاہنے والے میرے دوست ہیں. کچھ پرانے ہیں, کچھ نئے ہیں, کچھ بہت پرانے ہیں. تو ان لوگوں نے جی ہر قسم کا ہمارے ساتھ تعاون کیا. تو ان سب بھائیوں کا میں تہہ دل سے مشکور ہوں. انہوں نے صرف میری عزت نہیں کی بلکہ میرے مہمانوں کی مجھ سے زیادہ عزت کی. تو یہ تھا ناظرین خرچہ جو ہوا ہمارا 1,50,000, اور باقی جو چیزیں ہیں وہ میں نے آپ سے شیئر کی ہیں. تو امید ہے کہ آپ کو تمام سوالات کے جوابات مل چکے ہوں گے. اگر پھر بھی کوئی چیز رہ گئی ہے تو آپ کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. تو اب انشاءاللہ میں اور عابد بھائی نکلیں گے جی کسی اور طرف, ہے نا جی پلان کوئی؟ بالکل ہے. ابھی دیکھتے ہیں جی, 1-2 انہوں نے ٹرپ ارینج کیے ہوئے ہیں. ہم دونوں بھائی نکلیں گے کہیں, وہ بھی دکھائیں گے آپ کو. اور امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کو راولپنڈی اور اس کے سراؤنڈنگ کا ایریا ادھر ہی رہیں گے, ادھر ہی رہیں گے انشاءاللہ. ہم آپ کو سیر بھی کرائیں گے راولپنڈی کی, اور خاص کر میرا پسندیدہ مری کی تو بات مری تو سب کا پسند ہے. بالکل. تو انشاءاللہ جی اچھا آپ کو جو ہے وہ لگے گا ہمارا آنے والا بھی ولاگ. ابھی ہمیں آپ دیں گے اجازت جی, اللہ حافظ.